Hello, this is Sir Vahmas, your English teacher. I have brought today a new video session for you regarding basic grammar. I have selected a topic today that is simple past tense. इस वीडियो में आप सीखेंगे कि simple past tense जो है वो क्या है, उसकी definition क्या है, उसका structure क्या है और वो कितने तरीकों से इस्तेमाल होता है और आप उसे कैसे identify कर सकते हैं, उसको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, ट्रांसलेशन कैसे की जाती है और ये आपके लिए कैसे हेल्पफुल हो सकता है आपकी स्टडी में। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने आपको पहले बताया कि आज का टॉपिक है सिंपल पास्ट टेंस। सिंपल पास्ट टेंस इज अ टेंस इन विच एक्टिविटी एंड एक्टिविटी स्टार्टेड इन द पास्ट एंड एंडेड इन द पास्ट टू। ओके, सो द वर्क is finished in the given time in a specified period. खास वक्त में जो काम हो जाता है माजी में शुरू हुआ और माजी में ही ख़त्म हो गया, ये सिंपल पास्ट टेंस की सबसे बड़ी निशानी है। दूसरी बात यह है वो ये है कि इसमें कभी कभार किसी ख़ास वक्त का जिक्र किया जाता है और ये भी सिंपल पास्ट टेंस की खास निशानी है। अगर किसी टेंस में खास वक्त का जिक्र ना हो तो वो भी सिंपल पास्ट ही कंसिडर होगा अकॉर्डिंग टू द ग्रामर रूल्स। मिसाल के तौर पे सिंपल प्रेजेंट हमने जो कल पढ़ा पिछली प्रीवियस लेसन में और अभी जो सिंपल पास्ट टेंस है, उन दोनों की निशानियों में ये फ़र्क है कि सिंपल प्रेजेंट टेंस सच्चाई बयान करता है, फैक्ट्स बयान करता है, उस एक्शन को बयान करता है जो रोज़ाना रेगुलर बेसिस पे होता हो और उसकी पहचान यह है एक सब्जेक्ट के बाद फर्स्ट फॉर्म आती है। लेकिन कुछ ऐसे फ्रीक्वेंसी एडवर्ब्स हैं जिनको जब आप देखते हैं तो आप समझते हैं कि ये सिंपल पास्ट टेंस है, जैसे एवरीडे, डेली, सेल्डम, ऑफन, यूजुअली, ओके, ऑलवेज। ये कुछ ऐसे ख़ास किस्म के फ्रीक्वेंसी एडवर्ब्स हैं जो हमें बताते हैं कि ये काम रेगुलर बेसिस पे होता है। ओके, लेकिन सिंपल पास्ट टेंस ऐसा टेंस है जिसमें ख़ास वक्त का जिक्र होगा। अगर ख़ास वक्त का जिक्र ना हो किसी जुमले में और ना ही फ्रीक्वेंसी एडवर्ब हो तो फिर भी वो जुमला सिंपल पास्ट में कंसिडर किया जाएगा। इसकी मज़ीद तफसील आप मज़ीद मैं आपको बताता हूँ। तो पहले इससे पहले कि हम इसको स्टार्ट करें ये देख लें कि असल में इस सिंपल पास्ट टेंस का स्ट्रक्चर क्या है। मैंने आपके लिए दो स्ट्रक्चर जो हैं वो लिखे हैं, एक है सिंपल पास्ट टेंस एक्टिव सेक्शन और दूसरा है सिंपल पास्ट पैसिव सेक्शन। एक्टिव में क्या है कि यहाँ सब्जेक्ट के पास सेकंड फॉर्म जो है इस्तेमाल होती है, डायरेक्ट सेकंड फॉर्म, जबकि प्रीवियस वीडियो में सिंपल प्रेजेंट टेंस में आपने देखा था वहाँ फर्स्ट फॉर्म थी, यहाँ सेकंड फॉर्म। तो ये है सिंपल पास्ट टेंस एक्टिवाइज की सबसे बड़ी निशानी, पॉजिटिव सेंस। एक स्टूडेंट को कैसे पता चलेगा कि ये सिंपल पास्ट टेंस है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर सपोज टू लर्न थ्री थिंग्स एट द सेम टाइम। व्हाट? फर्स्ट, टेंस नेम। सेकेंड, वेदर इट इज एक्टिव आर पैसिव। एंड थर्ड, इट इज गोइंग टू बी पॉजिटिव, नेगेटिव, शॉर्ट क्वेश्चन आर WH। तो एक बच्चे को ये तीन चीज़ें एट अ टाइम बतानी होती हैं या सीखनी होती हैं या ही हैज टू कीप इन हिज माइंड व्हेन ही इज डीलिंग विद सच सेंटेंसेस। तो वो किस तरह, मिसाल के तौर पे ये सिंपल पास्ट टेंस है, अगर हम किसी से पूछेंगे ये क्या है, वो कहेगा ये सिंपल पास्ट टेंस है, ये एक्टिवाइज है, ये पॉजिटिव, ये तीन बातें इकट्ठी हैं। ओके, और दूसरा इसकी निशानी है कि वो डिड नॉट के बाद फर्स्ट फॉर्म, ये इसकी दूसरी निशानी है, एक पॉजिटिव की है, एक नेगेटिव की है। डिड जो है ये खुद सेकंड फॉर्म, किस तरह, इसकी फर्स्ट फॉर्म डू है, डू की सेकंड फॉर्म डिड, थर्ड डन, फोर्थ डूइंग। तो लिहाजा ये डिड जो है यहां पे एज ए हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल हुआ है और यहां डिड नॉट के बाद आप फर्स्ट फॉर्म लगाएं। तो समझ लें कि सिंपल पास्ट एक्टिवाइज टेंस जो है इसकी दो निशानियां हैं। एक निशानी ये है कि सिंपल पास्ट में सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट सेकंड फॉर्म आएगी और दूसरी निशानी ये है कि डिड नॉट के बाद आप फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। ये दो निशानियां जो हैं ये सिंपल पास्ट एक्टिवाइज की हैं। उर्दू में क्या निशानियां, आप इसे कैसे अंडरस्टैंड करेंगे, इस तरह के सिंपल पास्ट टेंस का जो जुमला है उर्दू का ट्रांसलेशन के हवाले से, वो पेपर में दो तरह का आता है, वो जो ज़्यादा है आम है, कॉमन है, वो ये है
کہ اردو کے جملے کے اختتام میں یا یی یہ یا الف آتا ہے. اگر آپ کسی اردو کے جملے کے اختتام میں یا یی یہ یا الف کو دیکھیں تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ جملہ سمپل پاسٹ ٹینس سے تعلق رکھتا ہے. اس کی دوسری نشانی جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بھی کبھی کبھار ایک یا دو سینٹینس آ جاتے ہیں لیکن دے میٹر ہے. ہاؤ, جب تا تھا تی تھی تے تھے اور تین تھی والا جملہ آ جائے اردو میں تو یہ بھی سمپل پاسٹ ٹینس ایکٹیو وائس کی نشانی کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. اب آپ اس میں کیسے پتہ چلے گا, یہ آپ مثال سے واضح کریں گے. وہ مجھے کل سڑک پر ملا, اس جملے میں الف جو ہے آخر میں آیا, ملا میں الف, اور میں نے کہا تھا کہ بھائی یا یہ الف آئے گا تو یہ سمپل پاسٹ ایکٹیو وائس کی نشانی. کیسے کریں گے, یہاں پہ وہ ہی, آگے سیکنڈ فارم ملنے کو میٹ کہتے ہیں, میٹ کی سیکنڈ فارم میٹ, می مجھے, آن دا روڈ یسٹرڈے. یہاں ایک اور چیز قابل ذکر ہے, ایک ایڈورب آف ٹائم ہے اس میں اور ایک ایڈورب آف پلیس ہے. روٹین کے حساب سے جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ پہلے ایڈورب آف پلیس کا ذکر کیا جاتا ہے اور پھر ایڈورب آف ٹائم کا. اگر بعض دفعہ ان چیزوں کے بارے میں آپ نہ جانتے ہوں تو آپ کیا غلطی کریں گے, آپ کہیں گے ہی میٹ می یسٹرڈے آن دا روڈ, آپ اس طرح کریں گے, اٹ لکس آکورڈ. وائی؟ بیکاز وی ہیو گون تھرو ا لاٹ آف سچ سینٹینسز بیفور, ہم اسے دیکھ چکے ہیں کہ ایسا نہیں ہوا. پہلے ایڈورب آف پلیس کا ذکر ہوگا اور پھر یسٹرڈے ایڈورب آف ٹائم کا ذکر ہوگا. یہ ترتیب سے پہلے میں نے اکارڈنگ ٹو دی فریکوینسی سیکوینس, فریکوینسی ایڈورب کی جو سیکوینس ہے وہ یہ ہے کہ پہلے مینر آتا ہے, پھر ایڈورب آف پلیس آتا ہے, پھر ایڈورب آف ٹائم آتا ہے. اور یہاں پہ دو ایڈورب آئے ہوئے ہیں, وہ مجھے کل, کل یہ ایڈورب آف ٹائم سڑک پر, یہ ایڈورب آف پلیس ہے. تو یہاں پہ پہلے ایڈورب آف پلیس کا ذکر ہوا, ایڈورب آف ٹائم کا بعد میں. یہ بات بھی اپنے ذہن میں آپ رکھیں کہ یہ ترتیب ہے اس کی. اوکے, تو وہ مجھے کل سڑک پر ملا, ہی میٹ می آن دا روڈ یسٹرڈے, یہ سیکنڈ فارم ہے, یہ سبجیکٹ ہے, یہ سیکنڈ فارم ہے. آپ نے یہاں سے دیکھنا ہے, یو ول بی گیون سچ سینٹینسز آف انگلش ایز ویل اینڈ یو آر سپوز ٹو آئیڈینٹیفائی وٹ ٹینس از دس. تو آپ کو یہاں سے پتہ لگ جائے گا کہ یہاں ہی کے بعد ڈائریکٹ سیکنڈ فارم ہے تو یہ سمپل پاسٹ ایکٹیو ہے, اور می آبجیکٹ آن دا روڈ ایڈورب آف پلیس ہے, ایڈورب آف ٹائم. ایسے نہیں کرنا ہی میٹ می یسٹرڈے آن دا روڈ, یہ غلط ہوگا. ہی میٹ می آن دا روڈ یسٹرڈے, یہ ٹھیک ہے گرامیٹیکلی. اوکے, دوسرا سینٹینس ہے, کیا تم نے رمضان میں روزے رکھے؟ اب یہ آ گیا اس میں. اب یہاں دیکھیں, یا یہ یہاں آ رہا ہے, یہ سمپل پاسٹ ایکٹیو ہے لہٰذا یہ کوشچن میں ہے. اور اس کی دو نشانیاں میں نے بتائی تھیں, ایک تو سیکنڈ فارم پازیٹیو نیگیٹو میں ڈڈ ناٹ, اور فرسٹ فارم کوشچن میں ڈڈ شروع میں آ جاتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کوشچن والا ہے, شارٹ کوشچن ہے, کیا تم نے رمضان میں روزے رکھے؟ تو ڈڈ یو کیپ, ڈڈ پہلے پھر یو پھر فرسٹ فارم, بیکاز ڈڈ اٹ سیلف از اے سیکنڈ فارم آف ڈو, سو دیٹس وائی آفٹر دا ڈڈ وی یوز فرسٹ فارم آف دا ورب. ڈڈ یو کیپ فاسٹ ان رمضان, آخر میں اس والے نشان ڈالنا ضروری ہے. بعض وقت بچے اسکپ کر دیتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں, اسے ضروری نہیں خیال کرتے, یہ پنکچویشن کا ایک حصہ ہے, اس سے مارکس جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈڈ یو کیپ فاسٹ ان رمضان, تو یہاں پہ اس والے نشان آئے گا. دوسری نشانی یہ میں نے بتائی ہے کہ کبھی کبھار ایک دو جملے اس کے بھی آ جاتے ہیں, تا تھا تی تھی تے تھے اور تی تھی. یہ دیکھیں آپ کیسے پتہ چلے گا, پچھلے سال وہ لاہور میں رہتا تھا. ٹھیک ہے, پچھلے سال وہ لاہور میں رہتا تھا, تا تھا آ گیا اس کو, یہ سمپل پاسٹ ایکٹیو ہے. ہی لیوڈ ان لاہور, لاہور کیا ہے, ایڈورب آف پلیس ہے, لاسٹ ایئر ایڈورب آف ٹائم ہے. تو پہلے پلیس کا ذکر ہے ایک ایڈورب آف, پھر ایڈورب آف ٹائم کا, تو پچھلے سال وہ لاہور میں رہتا تھا, یہ سمپل پاسٹ ایکٹیو کا ٹینس ہے, تو اس میں تا تھا آ رہا ہے, ہی لیوڈ ان لاہور لاسٹ ایئر. اوکے, اب آتے ہیں پیسیو وائس کی جانب. پیسیو وائس کا اسٹرکچر یہ ہے کہ سبجیکٹ کے بعد واز ورب اور تھرڈ فارم. جب کبھی کسی جملے میں واز اور ورب ہیلپنگ ورب کے بعد ڈائریکٹ تھرڈ فارم استعمال ہو تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ سمپل پاسٹ پیسیو وائس کا جملہ ہے. اور اردو میں نشانی ہے, یا گیا, یہ گئی, یہ گئے, الف گیا. کسی جملے کے آخر میں اگر یا گیا, یہ گئی, یہ گئے, الف گیا آ جائے تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ سمپل پاسٹ پیسیو کی نشانی. دیکھیں مثال کے طور پہ, بی آر ٹی وقت پر مکمل کر لی گئی,
यी गई, ये आखिर में यी गई आ रहा है, तो ये सिंपल पास्ट पैसिव की निशानी है। फिर आपको ये स्ट्रक्चर भी आना चाहिए कि सब्जेक्ट वाज वर्ब और थर्ड फॉर्म, तो बी आर टी एज ए सब्जेक्ट वाज सिंगुलर कंप्लीटेड, मुकम्मल कर लेगी ऑन टाइम वक्त पर। तो ये है तरीका उर्दू से इंग्लिश में तब्दील करने का, या इंग्लिश से उर्दू में भी तब्दील करने का तरीका ये है। जूते मोची से मुरम्मत किए गए, ये गए, ये भी सिंपल पास्ट पैसिव। शूज वर, शूज ज्यादा हैं, दो जूते होते हैं ना, एक तो नहीं पहनता बंदा, तो शूज वर, वर आएगा। मेंडेड भी कह सकते हैं, मेंड मेंड मेंडेड, या रिपेयर्ड भी कह सकते हैं, रिपेयर्ड बाय कॉबलर। आप एक लिखेंगे, मैंने दो लिखे हैं एज ए ऑप्शन, सॉरी अगर आप एक लिखते हैं, एक ही लिखेंगे, दो नहीं, या शूज वर मेंडेड बाय कॉबलर, या शूज वर रिपेयर्ड बाय कॉबलर। तो ये है सिंपल पास्ट का तरीकाकार कि ये एक्टिव में कैसे चेंज होता है और पैसिव में कैसे ट्रांसलेशन की जाती है, और इसका तरीकाकार क्या है, उर्दू की क्या निशानी है और इंग्लिश की क्या निशानी है, ये दोनों को जहन में रखते हुए इसको ज़ुबानी याद कर लें स्ट्रक्चर को। इसका ये फ़ायदा होगा कि जिस वक्त आपके सामने बुक आएगी तो फिर आपको चूँकि याद वो चीज़ें हो चुकी होंगी ज़ुबानी, तो आप आसानी से आइडेंटिफाई कर सकेंगे। और अगर आप कहते हैं कि नहीं मैं ऐसे ही कर लूँगा तो ऐसे नहीं होता, जल्दी चीज़ें भूल जाती हैं, ये आजमूदा बात है। तरीका ये है कि आप इन स्ट्रक्चर को ज़ुबानी याद कर लें और उसके बाद आप जुमले करें, फिर ये आपको कभी भी नहीं भूलेंगे। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको भरपूर फ़ायदा हुआ होगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, स्टे होम सेफ प्लीज़, गुड बाई।